अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। और सबसे अहम खबर इस हवाले से है कि फाइनल कॉल का जिसको नाम दिया गया है, अब उसमें 1-2 दिन, 4-5 दिन या महीनों हफ्तों की बात नहीं है, बल्कि अब सिर्फ चंद घंटों की बात है। सूरत हाल ये है कि जब आप ये व्लॉग देख रहे होंगे तो 24 घंटे से भी कम वक्त रह गया है उस फाइनल कॉल के लिए, जिसके लिए इमरान खान साहब ने पूरे पाकिस्तान को दावत दी है कि उन्हें पहुंचना है इस्लामाबाद की तरफ और एक लॉन्ग मार्च करना है और मुख्तलिफ शहरों से ये काफिले जो है इस्लामाबाद पहुंचेंगे। अब 24 घंटों से भी कम वक्त रह गया है। ऐसे में पीटीआई की क्या तैयारी है, हुकूमत ने क्या कुछ कर लिया है और सारा मंजरनामा बनता क्या नजर आ रहा है, क्या अभी भी कोई बातचीत की गुंजाइश बाकी है, ये सब चीजें आपके साथ अभी शेयर करेंगे। हंगामी तौर पर आर्मी चीफ भी आज पेशावर पहुंचे हैं, वहां पर अली अमीन गंडापुर साहब से मुलाकात हुई है, लेकिन इसका तनाजुर है पारा चनार का वाकया, उससे मुतालिक भी बात करेंगे। और फिर जो आज हुकूमत है कितनी परेशान और कितनी हवास बाख्ता नजर आई, इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। काफ़ी कुछ इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो पहले बात का आगाज़ यहाँ से करेंगे कि जी सूरत हाल इस वक्त है क्या। तो पहले मैं कुछ आपको मंजरनामा बता दूं। सिचुएशन ये है जी कि पीटीआई ने तो क्या मुल्क बंद करना था या मफलूज करना था, हुकूमत इस कदर खौफजदा इससे पहले नहीं देखी गई। इससे पहले भी 2-3 मरतबा बहुत बड़े बड़े एहतजाज हुए हैं या कॉल्स दी गई हैं, लेकिन इस वक्त जो हुकूमत पैनिक में है, इस तरह की सिचुएशन पहले नजर नहीं आई। उससे दो बातें नजर आती हैं। पहली चीज तो ये कि जो हुकूमत की अपनी एजेंसीज और जो रिपोर्टर्स की खबरें और जो उनके लोकल सोर्सेज होते हैं उनके थ्रू जो बातें उन तक पहुंच रही हैं, तो अंदाज़ा ये हो रहा है हुकूमत की तैयारी देखकर कि इस दफ़ा इन्हें वाकई पता चल चुका है कि अवाम की एक बहुत बड़ी तादाद वाकई निकलने के लिए तैयार है और इसी वजह से इनके जो इक़दामात हैं इस दफ़ा वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी हैं। तो पहली चीज़ तो इनके इस पूरे उठक बैठक से और जो इन्होंने इक़दामात किए हैं उससे ये नज़र आ रही है। दूसरी चीज़ जो नज़र आ रही है वो ये है कि बुनियादी तौर पर इस दफ़ा पीटीआई ने बहुत चीज़ें अभी तक सरप्राइज़ की तरह छुपा के रखी हैं। तो एक पैनिक की वजह ये भी है कि कुछ चीज़ें तो पता है कि जी ठीक है सब ने इस्लामाबाद आना है, ये भी पता है कि जी काफिले आने हैं ये वो, लेकिन एग्जैक्टली इन्होंने बैठना कहाँ है जाकर और कौन से रास्तों से आने हैं, कहाँ कहाँ कौन कौन सा बंदा लीड कर रहा होगा। कुछ मेन का तो पता है, लेकिन हर छोटे बड़े शहर से किस तरह की सूरत हाल है। और फिर ये खबरें हैं कि ऑलरेडी बहुत से लोग पहुंच चुके हैं इस्लामाबाद और रावलपिंडी, और वो कितनी तादाद में और वो किस वक्त कैसे बाहर आएंगे, ये सारी चीज़ें अभी तक एक सरप्राइज की सूरत में मौजूद है। तो दूसरी जो वजह है हुकूमत के पैनिक होने की वो ये भी है कि अभी एग्जैक्टली इन्हें चीज़ों का उस तरह से आइडिया नहीं है, इसलिए इस दफ़ा ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी मेजर्स करते हुए नजर आ रहे हैं। अब जब मैं ये बात कह रही हूँ कि एक्स्ट्राऑर्डिनरी मेजर्स, तो इसमें क्या कुछ इन्होंने किया आप अंदाज़ा लगा लीजिए। कुछ तो मैंने आपको बताया कि पूरे पंजाब में ही दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई। कई अहम शहर जो हैं वो रेंजर्स के हवाले कर दिए गए, अमन और अमान के हवाले से। इसके अलावा रावलपिंडी इस्लामाबाद को कंटेनर्स लगाकर मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है। तमाम दाखिली और खारजी रास्ते बंद कर दिए गए हैं। चलिए वहाँ तो समझ आ रही है कि आप चूंकि काफिलों को इस्लामाबाद आने से रोकना चाहते हैं तो आपने ये कंटेनर्स लगाए हैं, लेकिन इन्होंने हद तो ये है कि लाहौर की तरफ जाने वाले रास्तों पे भी कंटेनर्स लगा दिए। अब ये बिल्कुल आपको बताती है बात कि आप जिस तरह ब्रेनलेस हो जाते हैं, आपको कुछ समझ नहीं आ रही होती, क्लूलेस हो जाते हैं, तो आप उस वक्त इस तरह की हरकतें करते हैं। इसके अलावा इन्होंने एक्स्ट्राऑर्डिनरी हज़ारों की तादाद में एफसी एहलकार, रेंजर्स एहलकार, पुलिस एहलकार मुख्तलिफ सूबों से भी बुलवा कर तो एक इजाफी नफरी जो है उसको रेडी कर रखा है। इसके अलावा इन्होंने जो डी चौक है वो मुकम्मल तौर पर सील कर दिया हुआ है कि मतलब एक चिड़िया भी वहां पे पर नहीं मार सकती। हालांकि पीटीआई ने कहीं ये नहीं कहा कि उन्होंने डी चौक पर आकर धरना देना है। इसके अलावा इन्होंने क्या किया है कि मोटरवेज, इस्लामाबाद की तरफ आने वाले जो मोटरवेज हैं वो भी बंद कर दिए मुख्तलिफ मकामात पर। और इसके इन्होंने जो पहला नोटिफिकेशन जारी किया वो इंतहाई मज़ा का खेज था कि जी मुरम्मत की वजह से, मेंटेनेंस की इश्यूज़ की वजह से ये मोटरवेज बंद की जा रही हैं। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि किसको आप बेवकूफ़ बना रहे हैं कि कौन सी ये मेंटेनेंस अचानक आपको याद आ गई है। और बहुत इस पे मीम्स भी बन रही थी कि मुरम्मत किसकी होने वाली है, ज़रा इस बात का भी वजाहत हो जाए। दूसरा फिर नोटिफिकेशन उन्होंने एक और खुद ही जारी किया और कहा कि जी मेंटेनेंस की वजह से ही हमें इस बात का खदशा है कि कुछ मुश्तिल मुजाहिरीन अमलाक को नुकसान पहुंचा सकते हैं, इसलिए हम मोटरवेज को हिफाजत के पेश नज़र बंद कर रहे हैं।
तो मोटरवेज इन्होंने बंद कर दी। फिर इन्होंने क्या किया कि जीटी रोड को भी मुख्तलिफ मकामात पर बंद कर दिया है। आम तौर पर जीटी रोड खुला रहता है कोई इस तरह की सिचुएशन हो, लेकिन इस दफ़ा इन्होंने जीटी रोड को भी मुख्तलिफ मकामात पर बंद कर दिया है ताकि कहीं से भी इस्लामाबाद को आके ये लोग ज्वाइन ना कर सकें। इसके साथ जो इन्होंने बिल्कुल एक मतलब बेहिसी का मुजाहरा किया है वो ये कि आज ही से मुख्तलिफ जो रास्ते थे उनको इतनी बुरी तरह बंद किया है, क्योंकि लोगों को पहले से पता नहीं था, तो लोग तो अपने प्लान के अकॉर्डिंग चल रहे थे, जो भी किसी का प्लान हो, बाहर निकला हुआ कोई भी शख्स हो। तो आज सूरत हाल ये हुई है कि इन्होंने लाहौर में जिस तरह मुख्तलिफ पॉइंट्स बंद किए, बाबू साबू इंटरचेंज बंद किया और मुख्तलिफ पॉइंट्स पर इन्होंने बिल्कुल क्लोजर कर दिया। उसकी वजह से क्या हुआ कि एम्बुलेंसेस फंस गई। कुछ ऐसी खबरें आ रही थी कि कुछ जगहों पर कोई मैयत थी उसको पहुंचाना था, वो भी उसी ट्रैफिक में फंस गई। उसके बाद जनाब बारातियों की एक गाड़ी वहाँ फंस गई, दूल्हा साहब भी बीच में बैठे हुए हैं, फूलों से सजी हुई गाड़ी है वो भी वहाँ फंस गई है। और कोई शख्स अगर किसी से मिलने गया है, कोई शख्स अपने कोई काम से गया है, कोई शख्स अगर कोई छोटे किसी शहर से बड़े शहर में कोई अस्पताल में टाइम लेकर आया हुआ था वो वापस जा रहा है, तो लोग बेचारे रास्ते में ख्वार हो गए हैं। अब इन्होंने मतलब आप अंदाज़ा लगाइए कि अपने खौफ की वजह से इन्होंने अवाम को किस कदर जलील किया है कि इन्होंने ये नहीं सोचा कि जो बंदा इस वक्त एम्बुलेंस में पड़ा है उसकी पता नहीं क्या कैफियत होगी। तो ये आप कम से कम एक मार्जिन तो दें कि लोग अपने घरों को निकल जाएं। अगर आपको कुछ बहुत ही था तो आप रात गए अगर ये करते, फिर भी आप कहते अभी रोड्स पर लोग मौजूद हैं और आपने क्लोजर करना शुरू कर दिया और इतना बुरा ट्रैफिक जैम हुआ है उसकी वजह से कि कोई हद नहीं है। उसके बाद इन्होंने इस्लामाबाद के और रावलपिंडी के हॉस्टल्स बंद करवा दिए और सारे जो बच्चे हैं उनको कह दिया है कि जी आप फौरन घरों को चले जाएं। अब वो घरों को कैसे चले जाएं? इन्होंने साथ ही जो बस अड्डे हैं वो भी बंद करवा दिए, यानी हॉस्टल से भी निकल जाएं और बस अड्डे बंद करवा दिए, तो वो बेचारे घरों को कैसे जाएंगे? अब जरा ये आप अंदाजा लगाएं इनकी अकल का। अब वो बेचारे के आधी रात को सड़कों पर खड़े हो जाए। ये इन्होंने स्टूडेंट्स के साथ वहाँ पे किया है। रेस्टोरेंट्स इन्होंने बंद करवा दिए हैं, वहाँ पर इन्होंने तमाम जो आमदोरफ्त और पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो बंद करवा दी है। अब उसके बाद होटल वगैरह खाने पीने के ये भी वो आसपास बंद करवा रहे हैं। अब मतलब है कि लोग भूखे मर जाएं क्या सड़क के ऊपर खड़े हुए। तो मैं ये समझ रही हूँ कि ये हुकूमत इस कदर बेवकूफ़ है कि इनको इतनी अकल नहीं है कि ये तमाम लोग जो इस वक्त खुद आपने बेयारो मददगार सड़क पर खड़े कर दिए हैं, ये तो खुद ही एहतजाज में शामिल हो जाएंगे। भाई जब आपने उनको घर जाने का रास्ता नहीं दिया, छोड़ा, तो फिर वो बेचारे क्या करेंगे स्टूडेंट्स? वो तो कहेंगे चलो अब इससे बेहतर है कि इस हुकूमत नालायक हुकूमत से जान ही छुड़ा लो। इनको यानी इन्होंने अवाम को इतना तंग कर लिया है कि अवाम तंग आकर ही इनके खिलाफ मेरा ख्याल है सड़क पर निकल आएंगे। पीटीआई के कहने पर निकलें या ना निकलें, इनकी हरकतों की वजह से जरूर बाहर निकल आएंगे। इस वक्त मेरा ख्याल है सिवाय जो एक हवाई आमदोरफ्त का जरिया है, सिवाय उसके बाकी तमाम चीज़ें इन्होंने क्लोज कर दी हैं। इंटरनेट मोबाइल सर्विस अभी से जुज़वी तौर पर उसमें इंटरप्शन नज़र आ रहा है और कल से शायद वो आपको बहुत ज़्यादा बिल्कुल मुकम्मल बंद नज़र आए। तो ये वाली इन्होंने मुल्क की सूरत हाल कर दी। अब आप अंदाज़ा लगाइए, बाहर के लोग भी इसको रिपोर्ट करें। मैं मुतादिद जो जर्नलिस्ट हैं इंटरनेशनल उनको भी ऑब्जर्व कर रही थी, सारे वो यही बात कर रहे हैं कि ये इनका हाल है। इतना एहतजाज का इनको खौफ है, एक ऐसे शख्स के एहतजाज का खौफ है जो जेल में बैठा हुआ है, जो खुद वहाँ पर मौजूद भी नहीं होगा, और उसके एहतजाज के खौफ से इन्होंने अपने आप का क्या हाल कर लिया है कि पूरा का पूरा इन्होंने अपने आप को महसूर कर लिया है। अपने आप को तो जो किया है सो किया है, साथ में जो लोग जलील करके इन्होंने रख दी हैं। तो आप अंदाज़ा लगाएं, इनके जो हामी सहाफ़ी हैं वो भी इनको लान तान कर रहे हैं कि कोई इस हुकूमत का हाल है कि ये इनकी मनसूबाबंदी है, इस तरह इन्होंने रोकना है। अगर यही हालत हो गई है तो इससे बेहतर सुलह ही कर लें। लोग अब इनको ये मशवरे दे रहे हैं। तो ये इस सारी खौफ की जो सूरत हाल है, और इसमें जो मज़ीद चीज़ें हैं वो ये कि मैं देख रही थी रेड्स वगैरह का सिलसिला जारी है। आज एक इंटरेस्टिंग वीडियो देखने में आई, महर अब्दुल सत्तार जो कि आपको पता है पीटीआई के पहले भी लीडर हैं, जिन्होंने बड़ी जद्दोजहद की, बड़े फाइटर हैं, इनके भी आज डेरे पे रेड हुआ और इनको पकड़ने के लिए जब पुलिस वहाँ आई तो वहाँ के जो इलाके के लोग हैं वो वहाँ पर इकट्ठे हो गए और उन्होंने जब वहाँ पर आकर ठीक ठाक किस्म का पुलिस को ज़रा अपना मजमा दिखाया तो पुलिस वहाँ से फिर रफू चक्कर हो गई और फिर वहाँ के जो इलाके के लोग थे उन्होंने रिहाइशगाह का कंट्रोल सिक्योरिटी का संभाल लिया। तो यहाँ पर अब सूरत हाल ये हो रही है कि लोग अब पुलिस को अगर एंटर ना होने दें तो पुलिस क्या करेगी? अगर तमाम ऐसे लोग जो ओहदेदारान हैं या जो लीडर्स हैं, अगर उनकी हिफाजत खुद
عوام کرنے کے لیے ان کے گھروں کے باہر آ گئی تو آپ کے پاس کیا ہے پھر پیچھے رہ گیا؟ تو وہ جو آپ مسلس دکھا رہے تھے وہ آپ کے پھر کدھر جائیں گے؟ تو یہ مہر شرافت کے رہائش گاہ وہاں کی صورتحال تھی. اسی طرح صاحبزادہ حامد رضا صاحب اوپن چیلنج کر رہے ہیں, ان کے بھی گھر پہ چھاپا مارا فیصل آباد میں. انہوں نے کہا میں تو حلقے میں ہی ہوں, ڈھونڈ سکتے ہو تو ڈھونڈ لو, آ کے پکڑ سکتے ہو تو پکڑ لو. تو یہ والی صورتحال ہے. تو ریڈز کا سلسلہ جاری ہے. بہرحال اس سارے ماحول میں پہلا قافلہ جو ہے وہ نکل پڑا ہے, اور یہ پہلا قافلہ نکلا ہے بلوچستان سے. اور یہ سالار خان کاکڑ جو پی ٹی آئی کے بڑے جیدار قسم کے لیڈر ہیں وہاں کے, پہلے بھی بہت دفعہ ریلیز وغیرہ کا انعقاد کرتے رہتے ہیں. تو یہ پہلا قافلہ لے کر وہاں سے نکل پڑے ہیں, اور یہاں پر جناب انہیں ظاہر رکاوٹیں تو ہیں راستے میں, لیکن انہوں نے کہا کہ وہ اسلام آباد پہنچ کے دکھائیں گے. تو پہلا قافلہ تو نکل پڑا ہے اس تمام صورتحال کے باوجود بھی. لیکن مین وائل جو ایک مزیدار بات ہے وہ یہ کہ حماد اظہر صاحب نے بھی آج ٹویٹ کیا, اور انہوں نے پہلے سے اعلان کر رکھا ہے کہ وہ خود لیڈ کریں گے پنجاب کو. لیکن اس بات کا خدشہ موجود ہے کہ انٹرنیٹ سروس متاثر ہوگی تو اینڈ ٹائم پر وہ کہاں اپیئر ہوں گے شاید لوگوں کو پتہ نہ ہو. تو انہوں نے آج ایک ہنٹ کے طور پر ایک ٹویٹ چھوڑا ہے, اور ان کا کہنا ہے کہ جناب جو اسلام آباد آنے والے راستے وہاں پر سب لوگ جمع ہوں لاہور سے, اور جس اپنے ساتھ جو ہے وہ خشک کھانے پینے کا سامان اور اس طرح کی چیزیں رکھ لیں. اور انہوں نے کہا ہے کہ آپ بے فکر ہو کر وہاں نکلیں اور آپ سے وہیں ملاقات ہوگی. تو حماد اظہر صاحب جو ہیں وہ اس دفعہ بظاہر لگ رہا ہے کہ میدان میں آپ کو نظر آئیں گے پنجاب والوں کو. اب پنجاب سے کتنا بڑا قافلہ ہوگا یہ دیکھنا ہوگا, کیونکہ پنجاب کے متعدد رہنماؤں نے کافی یہاں پہ موبلائزیشن کی ہے, چاہے وہ مہر شرافت ہوں, چاہے وہ عالیہ حمزہ ہوں, چاہے وہ یاسمین راشد صاحبہ کا حلقہ ہو, وہاں پر بھی صنم جاوید وغیرہ باقی لوگ جا کے ڈور ٹو ڈور کیمپین کرتے رہے ہیں. اسی طرح جو سلمان اکرم راجہ کا حلقہ ہے, علی اعجاز کا جو حلقہ ہے, علی اعجاز بٹر, وہ انہوں نے ان سب لوگوں نے اپنے اپنے حلقے میں جا کر کیمپینز کی ہیں. سرگودا سے یہ نعیم حیدر پنجوتا صاحب, پنجوتا برادران جو ہیں وہ بھی ایکٹیو نظر آئے ہیں, ان کی بھی ریلیز وغیرہ. تو یہ سارے جو چیزیں ہیں یہ نظر آ رہی ہیں. ادھر فیصل آباد میں بھی ہم نے دیکھا, ادھر سے جو اٹک والی ہے صورتحال, وہاں پر آپ کو پتہ ہے جو میجر صاحب ہیں, میجر طاہر صادق صاحب, ان کی جو بیٹی ہیں ایمان صادق وغیرہ, ادھر سے جنوبی پنجاب سے زرتاج گل وغیرہ. تو یہ سارے جو لوگ ہیں اب آپ کو ویڈیوز بناتے اور وہ کرتے ایکٹیو کرتے لوگوں کو نظر آ رہے ہیں. تو اس دفعہ بظاہر لگ رہا ہے کہ پنجاب کا بھی کچھ نہ کچھ کردار تو ہوگا اور لوگ نکلیں گے. اب اس ساری صورتحال کے بعد آگے حکومت نے ایک راستہ اپنے پاس پھر بھی مجھے لگتا ہے کہیں بیک ڈور رکھا ہے. وہ کس صورت میں کہ اگر ان کو تمام تر کوششوں کے باوجود ناکامی ہو اور انہیں لگے کہ واقعی لوگ بڑی تعداد میں پہنچنے میں کامیاب ہو رہے ہیں, تو یہ اس صورت میں عمران خان صاحب کے ساتھ فوری طور پر اگر کوئی انگیجمنٹ کرتے ہیں تو ان کے پاس کچھ ہاتھ میں ہو دینے کے لیے. تو عمران خان صاحب کی جو 9 مئی کے مقدمات میں جن مقدمات میں وہ جوڈیشل ریمانڈ پر ہیں, ان کی ارلی ہیئرنگ کے لیے جو ضمانت کی درخواستیں ہیں وہ فکس ہو چکی ہیں. اور جو کورٹ رپورٹرز ہیں وہ اس بات کا امکان ظاہر کر رہے ہیں کہ منڈے کو ان کی ضمانت بھی ہو سکتی ہے اس صورتحال میں. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ اگر سنڈے کو یہ ان کو نظر آتا ہے کہ جی بڑی تعداد میں قافلے پہنچ رہے ہیں یا کوئی اس طرح کی سچویشن بن رہی ہے جو آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہے, تو اس بات کا امکان ہے کہ عمران خان صاحب کو وہاں سے ضمانت دلوا دی جائے. ایک رکاوٹ ضرور ہے کہ ابھی ایک جگہ پر ایک مقدمے میں وہ جسمانی ریمانڈ پر ہیں, لیکن جب رکاوٹیں دور ہونی ہوں تو یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں رہتی. وہ پھر جو جسمانی ریمانڈ ہے وہ کسی بھی عدالت سے کالعدم قرار دلوایا جا سکتا ہے, تو یہ بھی بالکل ممکن ہے. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایسا لگ رہا ہے کہ یہ جو ضمانت کی درخواست فوری فکس ہو بھی گئی ہے, وہ شاید اسی مقصد کے لیے کچھ اس کا پرپز ہو کہ جی اگر کوئی اس طرح کی سچویشن ہو تو کم از کم دیکھیں گے کہ اس وقت کے حالات کے مطابق کیا کام کرنا ہے. یہ ہو بھی سکتا ہے, یہ میری ایک assumption ہے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ روٹین وائز اس طرح لگا ہو, لیکن ہر چیز جس طرح چل رہی ہے اس میں یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی بات اس طرف دھیان میں نہ گئی ہو اور بغیر کیلکولیشن کے ہی اس طرح سے کوئی لگ جائے درخواست. تو بہرحال جہاں یہ ساری صورتحال ہے, وہیں پر جو ایک افسوسناک واقعہ ہے وہ یہ ہے کہ پارا چنار میں جو دہشت گردی ہوئی ہے اس کی وجہ سے جو وہاں کی خبریں آ رہی ہیں وہ بھی کافی تشویشناک ہیں,
کیونکہ وہاں پر کافی جو لوگ ہیں وہ اس وقت مشتعل ہیں، غم و غصے کا شکار ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں. آج بھی بڑی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں قرم ایجنسی میں لوگوں نے ایک امن مارچ نکالا ہے اور وہ سڑکوں پر ہیں اور وہ یہ ڈیمانڈ کرتے نظر آ رہے ہیں کہ انہیں امن دیا جائے. اور اسی طریقے سے آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو یہاں پر فرقہ واریت کی جنگ ہے اس کو بھی خدا نخواستہ ہوا مل سکتی ہے. تو اس پوائنٹ آف ویو سے بھی یہ بہت اس وقت سینسٹیو ایک جگہ بنی ہوئی ہے. لیکن افسوس کی بات یہ کہ آرمی چیف کی طرف سے تو وہاں پہ آج سیریسنس نظر آ رہی ہے. آرمی چیف تو وہاں پر گئے ہیں. آج علی امین گنڈا پور صاحب سے ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے. وہاں پہ جو عسکری کمان ہے اس کو بھی انہوں نے اعتماد میں لیا ہے. سیکورٹی صورتحال پر انہیں بریفنگ بھی دی گئی ہے. اور بے شک جو بھی اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ اختلافات چل رہے معاملات ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو آرمی چیف ہیں وہ علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ اس موضوع کے اوپر نظر آئے ہیں کہ وہ کنسرن اپنا شو کر رہے ہیں، معاملات کو دیکھ رہے ہیں. لیکن دوسری طرف جو حکومت ہے، جو سیاسی قیادت ہے، اس کی کیا حالت ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. آج کوئی 5 سے 6 لوگوں نے خطاب کیا ہے ایک تقریب میں، اور کسی نے اس خطاب میں ایک مرتبہ بھی پارا چنار کا ذکر نہیں کیا. کسی نے اس واقعے کی مذمت نہیں کی، کسی نے اس پہ کوئی تحفظات کا اظہار نہیں کیا، کوئی افسوس کا اظہار نہیں کیا. یہ اتنے بے حس لوگ ہیں. انہیں آج کیا مسئلہ ملا ہوا تھا؟ وہی پرانا مسئلہ کہ جی بشرا بی بی نے یہ کر دیا، بھائی بشرا بی بی نے وہ کہہ دیا. بھائی بشرا بی بی نے اگر کوئی سٹیٹمنٹ دیا بھی ہو، مان لیا انہوں نے کوئی MBS کے خلاف بھی سٹیٹمنٹ دیا ہو، تو اس سے پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کیسے متاثر ہو جاتے ہیں؟ کوئی یہ سمجھا دے. اگر اس سے میکسیمم بھی کوئی ڈیمیج ہوگا تو وہ عمران خان کو ہوگا نا. آپ لوگ کس چکر میں اتنا اچھل رہے ہیں کہ جی سعودی عرب سے تعلقات خراب کر دیے؟ بھائی کیسے خراب کر دیے؟ وہ اگر کوئی الزام لگا رہے ہیں سعودی عرب کے اوپر یا کوئی بات کر رہے ہیں تو اس کا اگر کوئی ڈیمیج بھی ہوگا تو پارٹی کو ہوگا. آپ کو کس بات کے پریٹ میں مروڑ اٹھ رہے ہیں؟ تو یہ سارے آ جا کے بڑے وہ چیمپئن بنے ہوئے ہیں کہ جی یہ بڑا نقصان کر دیا، سفارتی طور پر یہ کر دیا، وہ کر دیا، بلا بلا. اور جناب بڑے چمچا گیری شروع ہوئی ہے سعودیہ کی. اور یہ تو کرتے ہی ہیں، ظاہر ہے ان کو تو کرنی پڑتی ہے نا بیچاروں کو. ریسکیو جو کرتا ہے سعودی عرب آ کے ان کو ہمیشہ، تو ان کو اس بات کی جو ہے وہ ہے. تو سعودی عرب بیسیکلی پاکستان کا اگر دوست ملک ہے، وہ پاکستان کو ریسکیو کرتا ہے. یہ آپ کے دو طرفہ تعلقات ہوتے ہیں. پاکستان ان کو بہت ساری چیزوں میں ہیلپ آؤٹ کرتا ہے اور سیکورٹی کے معاملات کے حوالے سے بہت ساری چیزوں، اور ادھر جو ہے ان کی طرف سے ظاہر ہے پاکستان کو مالی مدد ملتی ہے. مشکل وقت میں ہمیشہ وہ پاکستان کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں، ساتھ دیتے ہیں. تو ان کے اپنے یہ الگ بات ہے کہ عمران خان تو ویسے ہی آج کلیریفائی کر چکے ہیں بشرا بی بی کی جو سٹیٹمنٹ ہے کہ ان کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ کوٹ کیا جا رہا ہے، اور MBS کے ساتھ تو ان کے بہترین تعلقات ہیں. تو ان کا کہہ دینا زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر عمران خان کوئی ایسی سٹیٹمنٹ دیں تو بات سمجھ میں بھی آتی ہے. بشرا بی بی صاحبہ تو کوئی سیاستدان نہیں ہے، نہ ان کا کوئی اس طرح کی حیثیت ہے پارٹی میں بھی ادروائز بھی کہ جس کی وجہ سے ہم یہ کہیں کہ وہ ملکی تعلقات خراب ہو گئے. اب پرسنل کیپیسٹی میں کوئی بندہ اگر کوئی سٹیٹمنٹ دیتا ہے، اور وہ تو ویسے انہوں نے سٹیٹمنٹ اس طرح سے دیا بھی نہیں ہے سعودی عرب پہ الزام لگا کے، وہ جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے بات کر رہی تھی کہ انہوں نے یہ باتیں پھیلائی ہوئی تھی. تو میں تو صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر فار دا سیک آف آرگیومنٹ ہم یہ بات مان بھی لیں تو تب بھی اس کا کوئی نقصان ہونا تو ان کو ہونا نا. یہ کس لیے تڑپ رہے تھے؟ ان کو جس بات پہ تڑپنا چاہیے تھا کہ آج ملک میں خون کی ندیاں جو بہی ہوئی ہیں، آپ اس بات پہ تڑپے. اور یہاں پہ محترمہ مریم نواز صاحبہ کے خطاب فرما رہی ہیں کہ آج پاکستان میں ہر وقت ہر روز اچھی خبریں آتی ہیں. کون سی اچھی خبر آتی ہے آپ کے پاس؟ یہ کہ ہم ہر دوسرے تیسرے دن کوئی نہ کوئی یہ خبر سن رہے ہوتے ہیں کہ ادھر دہشت گردی کا واقعہ ہو گیا، ادھر دہشت گردی کا واقعہ ہو گیا، یا آج حکومت نے یہ بند کر دیا، آج حکومت نے وہ بند کر دیا، اس کی وجہ سے اتنا نقصان ہو گیا، اس کی وجہ سے اتنا نقصان ہو گیا. تو یہ ان لوگوں کی حالت ہے کہ یہ لوگ آ کر اپنی ایک نیرو سی جو ان کی پولیٹیکل سوچ ہے اس سے ہی آگے نہیں نکل سکتے. عمران خان جیل میں بیٹھا ہے، انہوں نے پارا چنار واقعے پر بات بھی کی ہے، انہوں نے یہاں پر ایک ٹویٹ بھی کیا ہے. باہر جو ان کے اسپوکس پرسن آتے ہیں انہوں نے بھی آ کے اس کو ایکسپلین کیا ہے کہ عمران خان صاحب نے اس پہ اظہار مذمت بھی کیا، افسوس بھی کیا، اور اس بات کی طرف بھی توجہ دلائی ہے کہ بات چیت سے مسئلوں کے حل کریں، طاقت ہر جگہ استعمال نہیں کی جاتی وغیرہ وغیرہ. تو انہوں نے اپنا کنسرن شو کیا ہے. اور یہ جو عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جو آزاد ہیں بظاہر نام نہاد، ان کو آپ دیکھ لیں کہ ان کے منہ سے کوئی لفظ نہیں نکل رہا ان شہریوں کے لیے جو نہ جانے کس جرم میں بے خطا مارے گئے ہیں. تو یہ ان لوگوں کی پرائرٹیز ہیں اور یہ ان لوگوں کی سوچ ہے. الٹا
शहबाज शरीफ साहब क्या फरमा रहे हैं, हम वो हाथ तोड़ देंगे जो सऊदी अरब से ताल्लुकात को खराब है। सऊदी अरब से ताल्लुकात किधर खराब हो गए? आप उन हाथों को तोड़ने के अज़म के जो इजहार कर रहे हैं, तो पहले उन हाथों को तोड़ें जो आपके शहरियों को गोलियों से भून रहे हैं, वो उनको तो पहले तोड़ के दिखाएं आप। तो ये इन लोगों की जो है वो प्रायोरिटीज़ हैं, इससे आप अंदाज़ा लगा लें। तो बहरहाल ये इस वक्त की जो सारी सूरत हाल है। इस दौरान एक जो खबर और है वो भी आपके साथ शेयर कर दूं कि आज एक खबर बड़ी चल रही थी सोशल मीडिया पर कि 9 मई के जी मुलजमान को, पहले 10 मुजरिमान को सज़ा हो गई है इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से। पता नहीं है वैसे किस वक्त जारी हुआ है फैसला या कौन सी अदालत की बात हो रही थी, कहीं ये भी तफसीलात शेयर नहीं हो रही, बस ये बताया जा रहा है कि सज़ा हो गई, सज़ा हो गई। तो उसमें भी इसका भी वैसे तो नॉर्मली हो सकता है कि वाकई कोई आ गया हो फैसला, लेकिन बज़ाहिर इसका भी ताल्लुक इसी बात से लग रहा है कि कुछ सज़ाएं दी जाएं ताकि फिर लोगों को बाहर निकलने के हवाले से खौफ पैदा किया जाए कि देखें आप अगर बाहर निकलेंगे तो फिर आपके साथ ये हो रहा है, बाद में आपको सज़ाएं मिल रही हैं। तो इस तरह की वो कोई मैसेज देना भी मकसूद हो सकता है। बहरहाल अगर वाकई किसी ने कोई कुछ किया है, भाई हम तो पहले ही ये बात कहते हैं कि जो कोई भी तोड़ फोड़ में वाक़तन मुलविस है उसको जो भी करार वाकई है सज़ा दें, जो बेगुनाह लोग हैं उनको छोड़ें और जिनसे बात हो सकती है उनसे बात करें, मुल्क को आगे लेकर चलें। अगर आपने यही रोज़ का पैंतरा बनाना है कि हर वक्त मुल्क आपका एक स्टेक पर, एक अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल में रहेगा, तो कैसे मुल्क आगे चलेगा? अब आज ये देख लीजिए आपके ये एहतजाज की कॉल है, सब कुछ बंद है, 2 दिन बिल्कुल बंद रहेगा, हफ्ता भी पूरा, इतवार भी पूरा। अच्छा, अब पीटीआई देख लेती है कि जी ये तो सब कुछ बंद है। बिलफर्ज मैं एक सपोज आपको मफरूज़ा बात कह रही हूँ कि वो कहेंगे जी हम आगे 1 दिन बाद कर लेंगे एहतजाज, फिर आप कितने दिन बंद रखेंगे? वो उससे आगे वो हफ्ता, वो तो उनका क्या जा रहा है, उन्हें तो सिर्फ एक कॉल देनी है ना, तो वो तो सिर्फ कॉल देते रहें और आप क्या पूरा हफ्ता महीना खुद को बंद रखेंगे? कितनी देर आप मुल्क बंद रखेंगे? तो ये कौन सी स्ट्रैटेजी है कि जी मुल्क बंद कर दिया तो बड़ी कामयाब स्ट्रैटेजी है? तो अगर ये आपकी स्ट्रैटेजी है तो फिर तो ये स्ट्रैटेजी वो रोज़ फेल कर सकते हैं आपकी, क्योंकि उनका तो मकसद बगैर एहतजाज के पूरा हो रहा है। तो ये वाली जो चीज़ है, इससे निकलने का वाहिद हल ये है कि थोड़ी सीरियसनेस का मुजाहरा करें, अपने मफादात से बाहर निकलें, अपने खौफ से बाहर निकलें, बातचीत करें, कोई सीरियसनेस दिखाएं और जो ड्यू किसी का कोई राइट है, कोई उसको रिलीफ बनता है, जो उसका कोई इंसाफ बनता है, वो उनको लेने दें, देने दें। जो उनके सियासी लोग हैं, शाह महमूद कुरैशी हैं, यास्मीन राशिद साहिबा हैं, इनको बाहर आने दें, इनको बाहर आके इनके साथ डायलॉग शुरू करें, बातचीत शुरू करें। लेकिन अगर आप इस खौफ में मुब्तला रहेंगे तो आप अपने भी आपको हमेशा एक स्टेक पर रखेंगे और उसके बाद आपने पूरे मुल्क को स्टेक पर रखा हुआ है, तो ये कितनी देर इस तरीके से आप हुकूमत चला सकेंगे? ये सोचने की बात है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए।